बुलेटिन में खुशामदीद। सबसे पहले जिक्र करेंगे चेयरमैन पीटीआई इमरान खान का, जो जलसों में अमरीकी साजिश की गर्दान करते हैं लेकिन दूसरी जानब खुफिया मुज़ाकरात भी करते हैं। इमरान खान का पाकिस्तान में अमरीकी सफ़ीर से राब्ते का इंकशाफ हुआ है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने फ़ोन पर इमरान खान की अमरीकी सफ़ीर से बात करवाई। गिले शिकवे दूर करने की कोशिश की। इमरान खान ने कहा कि डोनाल्ड ब्लूम के ख्यालात को अमरीकी हुकूमत का मौक़िफ़ नहीं बनना चाहिए था। अमरीकी सफ़ीर डोनाल्ड ब्लूम ने कहा कि उन्हें भी 2 माह ही हुए हैं। आपकी बात से अपनी हुकूमत को आगाह करूंगा। तन्हाई में की जाने वाली गुफ्तगू पर सवालात उठने लगे हैं। मुल्क की तौहीन की गई। अमेरिका में एक छोटा सा सरकारी नौकर, तुम हो कौन पाकिस्तान को माफ करने वाले? ये आजाद कौम है, हम किसी के सामने नहीं झुकते। गुलामी नामंजूर। एक जानिब अमेरिका पर साजिश का इल्जाम, ये साजिश अमेरिका के अंदर तैयार हुई। दूसरी जानिब चुपके चुपके राब्तों का इंकशाफ। लीडर्स के लिए यूटर्न बहुत जरूरी होती है। हाल ही में अमरीकी सफीर की वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा से हुई मुलाकात की अंदरूनी कहानी सामने आ गई। वज़ीर आला केपी अमरीकी सफीर को पहले अलग कमरे में ले गए, फिर अपने फोन से इमरान खान और अमरीकी सफीर की बात करवा कर गिले शिकवे मिटाने का मौका फराहम किया। क्या हम कोई गुलाम हैं कि जो आप कहेंगे हम कर लें? अमेरिकन एम्बेसी इनमें से कईयों को बुला के मीटिंग कर रही थी। उनको मिलने का क्या काम? उनको बकायदा एम्बेसी के लोग मिलते थे, उनका क्या काम? इमरान खान ने अमरीकी सफीर से शिकवा किया कि डोनाल्ड लू के ख्यालात को अमरीकी हुकूमत का मौक़िफ़ नहीं बनना चाहिए था, इसीलिए पाकिस्तानी अवाम ने अमरीका के खिलाफ शदीद रद्द-ए-अमल दिया। अमरीकी सफीर डोनाल्ड ब्लूम का कहना था कि उन्हें जिम्मेदारी संभाले 2 माह का अरसा हुआ है, वो अपनी हुकूमत से इस हवाले से बात करेंगे। इससे पहले सदर आरिफ अलवी भी अमरीकी सफीर को प्रोटोकॉल दे चुके हैं। उन्होंने डोनाल्ड ब्लूम से असनाद तो वसूल की, लेकिन साजिश से मुताल्लिक कोई शिकवा नहीं किया। क्या हम कोई गुलाम हैं? अमरीकी कौंसल जनरल ने वज़ारत आला का मनसब संभालने पर चौधरी परवेज़ इलाही को मुबारकबाद दी। चौधरी परवेज़ इलाही का कहना था कि पाकिस्तान और अमरीका के दरमियान ताल्लुकात में नशेबो फराज आते रहते हैं। अमरीकी कौंसल जनरल ने कहा कि अमरीका पाकिस्तान के साथ अपने ताल्लुकात को अहमियत देता है। इमरान खान अपने तर्जुमानों के जरिए पाक फौज को तकसीम करने की साजिश कर रहे हैं। वजीर इत्तलात मरियम औरंगजेब ने चेयरमैन पीटीआई को निशाने पर रख लिया। उन्होंने ये भी कहा कि इमरान खान ने 351 गैर मुल्की कंपनी से फॉरेन फंडिंग ली, तोशाखाना से तहाइफ लेकर बेच डाले। अपनी चोरियों का जवाब देने की बजाय उल्टा इल्जाम तराशी शुरू कर दी। इमरान खान साहब ने 351 फॉरेन कंपनियों से फॉरेन फंडिंग ली, 34 फॉरेन नेशनल से फंडिंग ली। जब वजाहतें दे रहे थे, दूसरों पर इल्जाम लगा रहे थे, तो उस वक्त ये भी बता देते कि बैरी सी स्निप से पैसा क्यों लिया, कितना लिया और फॉरेन फंडिंग क्यों ली। ये भी बता देते थे कि इंदर दोसांझ ने कितने पैसे दिए और क्यों दिए और वो फॉरेन फंडिंग कहाँ से आई। लीजा सी ने कितने पैसे दिए और वो पैसे क्यों लिए। ये भी बताते कि चरणजीत सिंह ने आपको पैसा क्यों दिया था और वर्षा लोथरा ने आपको फॉरेन फंडिंग किस लिए दी थी। वो जो फॉरेन फंडिंग आई हुई थी, मुल्क के दिफा को कमजोर करने में खर्च हुआ और उसके बाद वो मुल्क की जो दोस्त मुमालिक थे, फॉरेन पॉलिसी थी, उनको नाराज करने में खर्च हुआ। इससे आप नजर हटा सकते हैं इन घटिया हरकतों से, इन गिरी हुई हरकतों से, और अपने तर्जुमानों को लिखे हुए ट्रांसक्रिप्ट देते हैं कि ये पढ़ें ताकि फौज में तकसीम हो। चोरी नहीं की तो रसीदें दो, चोरी नहीं की तो जवाब दो। 2 झंडे रखकर तुम झूठ को सच नहीं साबित कर सकते। उस झंडे की तस्लील है जो तुम्हारे साथ पाकिस्तान का झंडा पड़ा हुआ है, क्योंकि तुम फॉरेन एजेंट हो। चेयरमैन पीटीआई इमरान खान कहते हैं कि 13 अगस्त को लाहौर जलसे में बताएंगे कि हकीकी आज़ादी क्या होती है। अरबों की चोरी करके NRO लेने वाले टोले के खिलाफ जिद्दोजहद कर रहे हैं। इंसाफ के बगैर मुल्क आगे नहीं बढ़ सकता। हमारा मुल्क आगे नहीं बढ़ेगा जब तक यहाँ इंसाफ ना हो। हमारी जो जंग है आज, वो है इंसाफ लेने के लिए। एक छोटा सा टोला जो मुल्क के ऊपर हावी हुआ है, जद्दोजहद है, छोटे से टोले के खिलाफ है। वो चोरी करता है तो वो कहता है कि मैं कानून के नीचे, मुझे NRO दो। मिल के वो सारे अपनी चोरी, अरबों रुपए की चोरी माफ करवा लेते। ये हमारा सबसे बड़ा अलमिया है। हकीकी आज़ादी तब मिलती है जब एक मुल्क का इंसाफ का निज़ाम लोगों को आज़ाद कर देता है। शहबाज गिल के ड्राइवर की बीवी को उठा लिया, कि छोटी सी बेटी
کوئی فکر نہیں کی کہ وہ بیچاری اس کے اوپر کیا گزرے گی. جب ایک ملک کے اندر انصاف کا نظام نہیں چل رہا ہوتا، وہ لوگوں کی حفاظت نہیں کرتا، طاقتور جو مرضی کر لیتا، جس کی لاٹھی اس کی بھینس. یہ ہے ہم سب کی سٹرگل. 13 تاریخ کو لاہور کے اندر پاکستان کی حقیقی آزادی کا جشن بھی منائیں گے. قوم کو بتائیں گے کہ حقیقی آزادی لیتے کیسے. بغاوت پر اکسانے کے مقدمے میں گرفتار پی ٹی آئی رہنما شہباز گل کے نجی ٹی وی پر دیے گئے بیان کا ٹرانسکرپٹ حاصل کر لیا گیا. پولیس اب تک موبائل فون برآمد نہیں کر سکی. شہباز گل نے دوران تفتیش بتایا کہ انہوں نے گرفتاری سے پہلے موبائل فون ڈرائیور اظہار کو دے دیا تھا. شہباز گل کی فراہم کردہ معلومات کے بعد پولیس نے ڈرائیور کے گھر پر چھاپہ مارا. بغاوت کے لیے اکسانے کے کیس میں عدالت کے حکم پر پیمز اسپتال میں شہباز گل کا طبی معائنہ. میڈیکل بورڈ نے ملزم کو مکمل صحت مند قرار دے دیا. شہباز گل کے بیان کا ٹرانسکرپٹ بھی تفتیشی ٹیم نے پیمرا سے حاصل کر لیا، لیکن موبائل فون اور تحریری بیان برآمد کرنے میں پولیس تاحال ناکام. جبکہ ملزم کے وکلاء کی جانب سے شہباز گل سے ملاقات کے لیے دائر درخواست جوڈیشل مجسٹریٹ عمر شبیر نے مسترد کر دی. شہباز گل کے پرسنل اسسٹنٹ اور ڈرائیور اظہار کے گھر چھاپا. اہلیہ سمیت 8 ملزمان کے خلاف FIR درج مقدمہ کے مطابق شہباز گل نے تفتیش میں بتایا موبائل پرسنل اسسٹنٹ اظہار اللہ کو دے دیا تھا. گرفتاری کے بعد ڈرائیور اظہار کی اہلیہ سارا، شیر خوار بچی اور برادر نسبتی نعمان کو ڈسٹرکٹ سیشن عدالت میں پہنچایا گیا. 12 مہینے کی بچی جو ہے وہ ان کی کورٹ میں بھی آپ سب نے دیکھا، وہ آئین اور قانون کی تجزیہ اڑائیں گی اور خواتین کا لحاظ نہیں کیا گیا. جوڈیشل مجسٹریٹ سلمان بدر نے ملزمہ کو جیل بھیج دیا. ملزمہ کی درخواست ضمانت دائر ہونے پر پولیس اور پراسیکیوٹر کو نوٹس بھی جاری. ملزم نعمان کو 2 روزہ جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے کر دیا گیا. ترجمان اسلام آباد پولیس کا یہ بھی کہنا تھا کہ کیس سے جڑے تمام شواہد اور ثبوت اکٹھے کر رہے ہیں. کیس کا دائرہ دیگر صوبوں تک پھیلانے کی بات بھی کر دی. کہا ثبوت چھپانے، شواہد مٹانے والوں کے خلاف بھی کارروائی کی جائے گی. شہباز کو ہر 6 گھنٹے کے بعد 3 گھنٹے کے بعد شفٹ کر دیا جاتا ہے کہ کہاں پہ. میں نے خود بھی ہر جگہ کوشش کی کہ ان سے ملاقات ہو جائے، لیکن ان سے ملنے نہیں دیا. میں سمجھتا ہوں کہ بہتر الفاظ کا چناؤ ہو سکتا تھا. یہ الفاظ جو ہیں وہ ظاہر ہے کہ اس کو ایگری نہیں کیا جا سکتا. آپ نے نون لیگ والوں سے کہا کہ آپ نے اپنے بیانات کی مذمت کی. فضل الرحمان کے بیان کی مذمت کرتے ہیں؟ کیا آپ نواز شریف کے بیان کی مذمت کرتے ہیں؟ جب وہ اس کی مذمت کریں گے ان کے اوپر بھی یہی کیس بنیں گے نا، پھر PTI کو کہیے گا کہ اس بیان کی بھی مذمت کریں. وہ کام کریں پاکستان میں جو ہضم ہو جائے. سوائے عورتوں اور بچوں کے رانا ثناء اللہ کسی کو گرفتار نہیں کر سکتا. ذرا جائے نا جا کے TTP کا وہاں مقابلہ کرے. پاکستان کا انٹیریئر منسٹر ہے. ظلم اور بربریت کا ایک نیا ایپیسوڈ، ایک نئی قسط جو ہے وہ پاکستان میں لانچ کی گئی ہے. ثابت کیا جا رہا ہے کہ عمران خان کے کہنے کے اوپر جو ہے فوج کے خلاف کیمپین چلا رہے تھے. یہ تقسیم ڈالنے کی جو بھی ایفرٹ ہے یہ انتہائی احمقانہ ہے. پاکستان میں واحد حل الیکشنز ہیں. یہ کہنا کہ ہم الیکشن اس لیے نہیں کرا سکتے کہ عمران خان جیت جائے گا، تو پھر آپ ملک میں ماشاء اللہ لگا لیں. اور سابق اسپیکر قومی اسمبلی اسد کیسر سے جب عمران خان کے دعوے سے متعلق صحافی نے سوال کیا تو انہوں نے کہا مجھے تو کالعدم تنظیم کی جانب سے کوئی دھمکی نہیں ملی. کالعدم TTP سے مذاکرات میں KP حکومت سے مشاورت نہیں کی گئی. وفاقی حکومت کیا کر رہی ہے ہمیں کچھ نہیں پتا. عمران خان کا بیان ہے کہ ان کی وزراء کو بھرتی کی دھمکیاں مل رہی ہیں، اس پر کیا کہیں گے آپ؟ خیبر پختونخوا میں حالات دیکھیں بالکل ہے اس قسم کے، اس کے اوپر جو ہے ابھی ہماری میٹنگ بھی ہے، اور میں صرف اس حوالے سے اتنا کہتا ہوں کہ جو مذاکرات ہو رہے ہیں اس میں صوبائی حکومت کو کسی قسم کی اس کے ساتھ نہ مشاورت ہو رہی ہے، نہ اس کو انوالو کیا گیا ہے، نہ ہمیں پتہ ہے کہ یہ وفاقی حکومت کیا کر رہی ہے، کیا مذاکرت کر رہی ہے. نہیں، کوئی نہیں ملی. وزیر داخلہ پنجاب کرنل ریٹائرڈ ہاشم ڈوگر کہتے ہیں کہ ہمارا مقصد انتقام لینا نہیں، لیکن جو حد سے تجاوز کرے گا اسے سزا ملے گی. ہم نہ قانون توڑیں گے اور نہ ہی کسی کو توڑنے دیں گے. اگر عمران خان کے خلاف پرچے ہو سکتے ہیں تو پھر وفاقی وزیر داخلہ پر بھی ہو سکتے ہیں. ہمارا مقصد کوئی وکٹمائز کرنا یا کوئی کسی کو تنگ کرنا یا انتقام لینا نہیں ہے. جن لوگوں نے اپنی اپنی حدود سے تجاوز کر کے کوئی بھی ایکشن لیا انشاءاللہ وہ ان کو اپنی بھگتنا پڑے گا. تو جہاں تک بات گل صاحب کی ہے، میں سمجھتا ہوں کہ جس طریقے سے ان کو پکڑا گیا دیٹ واز رانگ. اگر غلطی ہوگی ہے تو غلطیاں درست ہو جاتی ہیں اور غلطیوں کو ہمیشہ درست کرنا چاہیے. ہم قانون نہیں توڑیں گے اور نہ کسی کو توڑیں گے. یہ آسٹرو ٹرف جو ہے یہ تقریباً ایکسپائر ہو گیا ہے، اس کی مدت ختم ہو چکی ہے، تو انشاءاللہ ہم اس کو ایک سیف اینڈ ساؤنڈ جگہ بنائیں گے. عمران خان کے اوپر کتنے پرچے ہوئے ہیں؟ اگر عمران خان اس ملک کے شہری ہیں ان پہ ہو سکتا ہے تو ملک کے وزیر داخلہ پہ بھی ہو سکتا ہے.
इस पर रद्द-ए-अमल भी आ गया। हाशिम डोगर में हिम्मत है तो मुझे उंगली भी लगा कर दिखाएं। वजीर आजम के मौके खुसूसी अता तारड़ ने गिरफ्तारी की धमकी देने वाले पंजाब के वजीर दाखिला को चैलेंज दे दिया। कहते हैं पंजाब हुकूमत मुल्क दुश्मन बयानिए को तकबीयत दे रही है। शहबाज गिल एतराफ़ कर चुके हैं कि उन्होंने पार्टी पॉलिसी से हटकर बयान नहीं दिया। वजीर आजम के मौके खुसूसी ने हॉकी स्टेडियम जलसे के खिलाफ हाई कोर्ट जाने का ऐलान भी कर दिया। कर्नल हाशिम डोगर साहब ओपनली बैठा हूँ, मैं आपको चैलेंज करता हूँ, आप में अगर हिम्मत है तो और वजीर दाखिला पंजाब मुझे उंगली भी लगा कर दिखाइए। ये तमाशा नहीं चलेगा एक शख्स टीवी पे आकर फौज के खिलाफ साजिश करे और आप कहें कि उसके रद्द अमल में हम किसी को पकड़ेंगे। आओ, मैं बैठा हूँ। इमरान खान साहब की जो तकरीर थी उनको शहबाज गिल के बयान की मजम्मत करते नहीं देखा। शहबाज गिल साहब ने इतराफ़ किया कि ये पार्टी पॉलिसी से हटके नहीं था। फवाद चौधरी भी साजिश का हिस्सा है। मुश्किलात देखे ना परवेज लाई की, 24 घंटे लगे इसकी मजम्मत करने में। मैंने बड़ा डांटा है, भाई वो जेल में था, आपने कैसे डांट लिया। पंजाब में एक हुकूमत है जो इस मुल्क मुखालिफ बयानिए को तकबीयत दे रही है। बिगड़ा हुआ लाडला है अपने बाप का, मोने सिलाई जिसके पास कोई सरकारी ओहदा नहीं है, वो कहता है मैंने पंजाब पुलिस को हिदायत की है बनी गाला चले जाओ। भाई आप कौन हैं और किस हैसियत से आप ये हिदायत जारी कर रहे हैं। तो हॉकी स्टेडियम अवाम के पैसों से बना है, की करोड़ों रुपए की एस्ट्रो टर्फ को उखाड़ दिया गया, कोई नोटिस लेने वाला नहीं है। मैं हाई कोर्ट में रिट करने जा रहा हूं, ये तो नैब का केस बनता है। पाक फौज के खिलाफ सोशल मीडिया पर प्रोपेगेंडा मुहिम की नई तहकीकात शुरू की जा चुकी हैं। ज़राए का कहना है कि पीटीआई के बाद मकामी रहनुमाओं की गिरफ्तारियां भी हो सकती हैं। वजारत दाखिला, रेंजर्स, इस्लामाबाद पुलिस और एफसी की मदद ली जाएगी। पाक फौज के खिलाफ सोशल मीडिया पर प्रोपेगेंडा मुहिम की नई तहकीकात का आगाज कर दिया गया है और ज़राए का ये कहना है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बाद मकामी रहनुमाओं की गिरफ्तारियां भी मुतवक्के हैं।